अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जिस कब्र पर आप जूते पड़ते हुए देख रहे हैं, ये कब्र एक मुसलमान की है और ये भारतीय पंजाब में वाक़ है। इस कब्र पर जूते मारने वाले सिख यात्री हैं जो यहाँ मौजूद गुरुद्वारे की ज़ियारत करने के लिए आए हैं। आखिर एक मुसलमान की कब्र की बेहुरमती क्यों की जा रही है और इसके पीछे की कहानी क्या हो सकती है। हर साल यहाँ पर जितने भी लोग आते हैं उन सब के लिए ये अकीदे का हिस्सा बन चुका है कि जब तक इस कब्र पर जूते ना बरसाए जाएं तब तक उनकी इबादत कबूल नहीं होगी। देखने और सुनने में ये भी बहुत अजीब लगता है, लेकिन इससे भी ज़्यादा अजीब बात ये है कि ये कब्र पर जूते बरसाना पूरी दुनिया में और किसी मज़हब में नज़र नहीं आता। आजकल इंटरनेट पर ये वीडियो बहुत मकबूल और वायरल हो रही है और आज की इस वीडियो में हम आपको इस कब्र की तारीख और इसका सिख मज़हब से ताल्लुक़ वाज़ेह करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि आखिर वो कौन सी वजह है जिस वजह से सिख यात्री इस कब्र पर जूते बरसाने को बाइस सवाब ख्याल करते हैं। साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि ये अमल हमारी नज़र में कैसे होना चाहिए और हमें इस पर कौन सा रद्द अमल देना चाहिए। मौजूद सामीन, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो आइए मौजू की बाकायदा आगाज़ करते हैं। प्यारे दोस्तों, इंडिया के सूबे भारतीय पंजाब में एक गुरुद्वारा है जिसका नाम गुरुद्वारा मुख्तसर सिंह है। इस गुरुद्वारे के अहाते में एक कब्र है जो बहुत खस्ता हालत में है। आप वीडियो में देख सकते हैं कि यहाँ आने वाले लोग अपने जूते निकाल कर इस कब्र पर बरसाते हैं। यहाँ पर आने वाले हर यात्री पर लाजिम है कि वो इस कब्र पर कम से कम 5 जूते जरूर मारें ताकि इसकी इबादत कबूल हो सके। सिख मज़हब की लुग़वी किताब ग्रंथ साहिब के मुताबिक ये कब्र एक मुसलमान मुग़ल अहदेदार नूरुद्दीन की है। ये वाक़या 17वीं सदी का है जब एक मुग़ल अहदेदार बेस बदल कर और एक सिख मज़हब का पैरोकार बनकर सिखों के 10वें गुरु गोबंद सिंह का मोतमद बना हुआ था। यहाँ हम आपको बताते चलें कि सिख धर्म के मुताबिक के 10 गुरु हैं और गोबंद सिंह उनके 10वें और आखिरी गुरु थे, जिनके बाद गुरु आने का सिलसिला ख़त्म हो गया और सिख मज़हब के पैरोकार उन्हीं 10 गुरुओं की पूजा करते हैं। ये लोग एक अल्लाह पर ईमान भी रखते हैं, जैसे ये सच्चे बादशाह के नाम से पुकारते हैं। वक़्त के साथ साथ सिख धर्म में भी शिरकिया अकायद और रस्में दाखिल हो चुकी हैं, जिसमें ये अपने 10 के 10 गुरु को दाई मामलात में दखल समझते हैं। नाज़िम मोगलिया सुल्तानत की हुक्मरानी के दौरान सिखों और मुगलों की बेशुमार जंगें होती रही। गो के दरमियान में कहीं उनके दरमियान सुलहनामे भी तहरीर की जाते रहे, लेकिन इसके बावजूद सिखों और मुगलों की आपस की लड़ाइयाँ चलती रही। आखिर और 10वें गुरु गोबंद सिंह के भी मुगलिया सुल्तान से काफ़ी लड़ाइयाँ चलती रही और इसलिए अंदरूनी राज हासिल करने के लिए एक जासूस के रूप में नूरुद्दीन को भेजा गया, जो कि एक आला मुगलिया अहदेदार था। याद रहे कि सिखों की किताब ग्रंथ साहिब के अलावा इस वाक़े का तस्करा कहीं और नहीं मिलता, इसलिए इस वाक़े को हक़ाइक़ से साबित करना बेहद मुश्किल काम है। ज़्यादा ख्याल यही है कि ये सिखों की जानिब से गढ़ा हुआ एक अफसाना है जिसका हकीकत से कोई लेना देना नहीं है। सिखों की मजहबी किताब ग्रंथ साहिब के मुताबिक नूरुद्दीन बेस बदल कर एक सिख यात्री के रूप में गोबंद सिंह के गुरुद्वारे में रिहाइश हासिल कर चुका था। उन्हीं दिनों में सिखों की मुगलिया सुल्तान से कई लड़ाइयाँ हो चुकी थी, लेकिन कोई फैसले को नतीजा बरामद नहीं हो रहा था। इसलिए नूरुद्दीन ने सोचा कि जब तक सिखों की गुरु गोबंद सिंह का कत्ल नहीं किया जाता तब तक इस सारी लड़ाई का किसी नतीजे पर पहुंचना बहुत मुश्किल हो गया और उसने सिख गुरु गोबंद को कत्ल करने का बेड़ा उठा लिया। सिख धर्म की किताब ग्रंथ साहिब और दीगर रिवायतों के बकौल इस वक्त सिखों के 10वें गुरु गोबंद सिंह अपनी इबादत में मसरूफ थे। जब नूरुद्दीन जो एक सिख यात्री के रूप में था, उसने अपनी तलवार निकाली और पीठ पीछे से आकर गुरु गोबंद सिंह को कत्ल करना चाहा और उन पर वार किया। सिख रिवायत के मुताबिक गुरु गोबंद सिंह तमाम मामलात से बाखबर थे और नूरुद्दीन की हकीकत को भी जानते थे, इसलिए उनके वार करते ही गुरु गोबंद सिंह एक साइड पर हो गए और उन्होंने का वार रोक लिया। इसके बाद उन्होंने अपने हाथ में पकड़े हुए दाती बर्तन को नूरुद्दीन के सर पर पूरी कुव्वत से मारा। इसकी ताब न लाते हुए नूरुद्दीन मौके पर ही मर गया। इस मौके पर गुरु गोबंद सिंह ने नूरुद्दीन को बदुआ दी कि सामने से हमला करने वाले इज्जतदार होते हैं, लेकिन पेट पीछे से हमला करने वाले को किसी भी
صورت برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ تمہاری قبر کو قیامت تک ذلیل اور رسوا کیا جاتا رہے گا اور یہی تمہاری سزا ہوگی۔ گرو گوبند سنگھ کی اس بددعا کو گرنتھ صاحب میں بھی لکھا گیا ہے اور دیگر روایات کے مطابق یہ بددعا قبول ہوئی اور نور الدین کی قبر کو اسی گرودوارے کے احاطے میں بنایا گیا۔ اس کے بعد گرو گوبند سنگھ کی جانب سے ہر سکھ یاتری پر یہ لازم قرار پایا کہ وہ جب بھی اس گرودوارے کی زیارت کو آئے نور الدین کی قبر پر 5 جوتے ضرور مارے، کیونکہ یہ سکھ دھرم کا باغی اور جاسوس تھا جس نے ان کے 10ویں گرو گوبند سنگھ کے پیٹ پر وار کرنے اور انہیں قتل کرنے کی کوشش کی تھی۔ ناظرین، وقت کے ساتھ ساتھ یہ تمام معاملات تاریخ کی گرد میں گم ہو گئے، لیکن یہ روایت سینہ بسینہ چلتی رہی۔ آج بھی بھارت پنجاب میں رہنے والے سکھ اس روایت کو سینے سے لگائے ہوئے ہیں۔ ہم ایک بار پھر آپ کو بتا دیں کہ یہ تمام کے تمام معاملات سکھوں کی اپنی مذہبی کتاب گرنتھ صاحب کے بقول درست ہیں، لیکن مغلیہ سلطنت کے ریکارڈ اور دیگر تمام آثار و شواہد سے نور الدین نامی کسی بھی ایسے عہدیدار کا ذکر نہیں ملتا جسے سکھوں کی جاسوسی کے لیے بھیجا گیا ہو اور اس نے سکھ گرو گوبند سنگھ کو قتل کرنے کی کوشش کی ہو۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سارے محققین اور تجزیہ گاروں کے مطابق یہ قبر بحیثیت ایک افسانوی قصہ ہے اور نور الدین نامی ایسا کوئی بھی مسلمان عہدیدار نہیں تھا جس کی قبر کسی گرودوارے کے احاطے میں بنائے گئے ہو۔ پچھلے کچھ عرصے سے گرودوارہ مختصر سنگھ کے احاطے میں بنی ہوئی نور الدین نامی اس مسلمان مغلیہ عہدیدار کی قبر اور اس پر برسائے جانے والے جوتے اور ڈنڈے وائرل ہو چکے ہیں۔ مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر موجود ان ویڈیو پر ہمارے مسلمان بھائیوں کے مختلف قسم کے کامنٹس دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ہمارے مسلمان بھائی اس افسانے کو سچ مان کر ایک مسلمان کی قبر کی بے حرمتی سمجھتے ہوئے سکھوں کو بہت لعنت ملامت کرتے رہے اور نہایت نازیبا کامنٹس بھی کرتے ہیں۔ اب تک کسی نے بھی اس معاملے کی تحقیق کرنا گوارا نہیں کیا، لیکن ہماری تحقیق کے مطابق ایسے کسی بھی مسلمان عہدیدار کا کوئی وجود نہیں تھا جسے سکھوں کی جاسوسی کرنے کے لیے بھیجا گیا ہو اور اس نے اپنی کوشش میں اپنی جان دے دی ہو۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اس معاملے کی حقیقت کو سمجھیے اور اپنے آپ کو جذبات کے حوالے نہ کریں۔ ہمارے دین کے مطابق جب کوئی مسلمان مر جاتا ہے تو اس کی روح عالم برزخ کو پرواز کر جاتی اور اس کی قبر یا اس کے جسم کو بھی کسی بھی طرح کی تکلیف پہنچانے سے مردے کے عذاب میں کمی یا اضافہ نہیں ہوتا۔ دوسرا پہلو ہم آپ کے سامنے واضح کر چکے ہیں کہ ایسے کسی بھی مسلمان عہدیدار کا کوئی وجود نہیں تھا جسے مغلیہ سلطنت کی جانب سے ایسا کوئی کام سونپا گیا ہو، اس لیے یہ قبر اور اس سے جڑی روایتیں محض ایک افسانہ ہے جن کو سچ سمجھنا نہایت مشکل ہے۔ سارے معاملے کو سمجھتے ہوئے ہمیں مذہبی رواداری کو سامنے رکھتے ہوئے قبر پر جوتے برسانے یا کسی بھی قسم کی روایت کو سکھ دھرم کا اپنا حصہ سمجھتے ہوئے خاموش رہنا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ایسے اس معاملے کا حصہ نہ بنیں تاکہ ہمارے درمیان اور سکھوں کے درمیان معاملات زیادہ خراب نہ ہو۔ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پچھلے کچھ عرصے سے ہندوستان میں خالصتان کی تحریک ایک بار پھر سے زور پکڑ رہی ہے۔ عقل مندی کا تقاضا یہی ہے کہ تمام حالات اور واقعات کو درست طریقے سے سمجھا جائے اور اس طرح چھوٹے موٹے معاملات کو پہاڑ بنانے کے بجائے انہیں نظر انداز کیا جائے تاکہ کل کو ہمارے پہلو میں اگر ایک اور ریاست بنے تو ہمارے اس کے ساتھ تعلقات خوشگوار ہو۔ ہم یہ جان گئے ہیں کہ ایسے کسی بھی مسلمان عہدیدار کا کوئی وجود نہیں تھا، تو ہمیں چاہیے کہ اس معاملے کو ہم تحقیق کے بالبوتے پر حل کریں اور اگر ہم حل نہ بھی کریں اور سکھوں کو ان کے حال پر چھوڑ دیں تب بھی اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس لیے ہمیں بھی اس معاملے کو فراموش کر دینا چاہیے اور ایسی ویڈیو پر نازیبا کمنٹس نہیں کرنے چاہیے تاکہ مذہبی رواداری کو فروغ حاصل ہو اور کل کو ہم بھی سکھوں کی تحریک کا حصہ بنیں اور اپنے پہلو میں بننے والے اس متوقع ریاست کو خوش آمدید کہہ سکیں۔ معزز سامعین، یہ چھوٹی سی سٹوری میں نے آج آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کی۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو سٹوری اچھی لگی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ سٹوری کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔